बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में दो बड़ी खबरें हैं जो कि मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। सबसे पहली खबर तो मरियम नवाज़ के हवाले से है। आज़ाद कश्मीर इंतखाबात में बुरी तरह से मुस्लिम लीग नून को रुसवाई का सामना करना पड़ा। एक बुरी हार जो है वो मुस्लिम लीग नून को हुई है। एक तो होता है कि आप मुकाबला करके हारते हैं और एक तो ऐसा होता है कि यकतरफा हार आपको होती है। तो मरियम नवाज़ जो कि बड़ा शोर मचा रही थी कैंपेन के दौरान, बड़े जलसे भी उनकी जानिब से किए जा रहे थे। रिज़ल्ट जब सामने आया तो आज़ाद कश्मीर में जिसकी हुकूमत रही है, उसने सिर्फ़ और सिर्फ उस जमात ने सिर्फ़ और सिर्फ 6 नशिस्तें जो हैं वो हासिल की हैं। बहरहाल इस हार के बाद मरियम नवाज़ ने ख़ुद पर एक पाबंदी जो है वो लगाई है। वो पाबंदी क्या है, क्यों उन्होंने अपने पर ये पाबंदी लगाई है, इस हार से उसका क्या ताल्लुक़ है, इस तमाम तर डिटेल्स के साथ जो है वो मैं आपको आज की इस व्लॉग में आगाह करूँगा। और साथ ही साथ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा जो कि सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज हैं, उनके हवाले से एक अहम ख़बर है कि ख़ुद को उन्होंने एक कमरे में बंद कर लिया है। मामला क्या है? अहलिया जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा जनाब सरीना ईसा साहिबा की भी तबीयत जो है वो बिगड़ी है। मामला क्या है, सूरत हाल क्या है, ये हो क्या रहा है असल में, ये तमाम तर डिटेल्स जो हैं वो आज की इस व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। सबसे पहले नाज़रीन, मरियम नवाज़ के हवाले से मैं आपको डिटेल्स बताता चलूँ तो मरियम नवाज़ जो हैं वो आज़ाद कश्मीर इंतखाबात के बाद इस वक्त कोरोना वायरस का शिकार हो चुकी हैं। उनका कोरोना वायरस का जो टेस्ट है वो मुस्बत आया है। गुज़श्ता दिनों में ये ख़बर सामने आई थी कि उनका कोरोना वायरस जो है वो मुस्बत आया है। बहरहाल इस हवाले से अब तस्दीक हो चुकी है कि वो कोरोना वायरस का शिकार हैं। ये वही मरियम नवाज़ हैं कि जब पीडीएम के जलसे या दीगर जलसों के दौरान जब कोरोना वायरस की जो सूरत हाल थी वो काफ़ी बिगड़ रही थी, तो मरियम नवाज़ की जमात के ही लोग ये कह रहे थे कि उनके जलसों में जो लोग आएंगे इससे कोरोना वायरस उन्हें नहीं होगा, बल्कि कोरोना वायरस को वो दूर भगाएंगे। लोगों की सेहत की परवाह किए बगैर वो ये जलसे जो है वो एक अपनी दौलत बचाओ मुहिम के लिए वो करती रहीं। आज़ाद कश्मीर में भी उन्होंने इसी तरह से कैंपेन जो है वो करती रहीं। खैर दीगर जमातें भी कैंपेन करती रहीं, लेकिन आज़ाद कश्मीर इंतखाबात की हार के फ़ौरन बाद मरियम नवाज़ को कोरोना वायरस हुआ है। उनका कोरोना टेस्ट मुस्बत आया है, जिस पर ऑब्वियसली कोरोना SOPs के मुताबिक उन्होंने ख़ुद को क्वारंटाइन करना है और किसी से मेल जोल जो है वो नहीं करना है। इस हवाले से नाज़रीन यही भी कहा जा रहा है कि एक मरतबा पहले भी पीडीएम जो है वो जब बुरी तरह फ़ेल हो रही थी तो मरियम नवाज़ कुछ दिनों के लिए ख़ामोश हुई थी। तो इस हवाले से ये भी कुछ थ्योरियाँ सामने आ रही हैं कि शायद ये जो हार है, इस हार को वो बर्दाश्त नहीं कर पाई और शायद उन्होंने ख़ुद को जो है वो इस तरह से आइसोलेट किया है। बहरहाल उनका कोरोना का जो टेस्ट है वो मुस्बत आया और उसके बाद जो है उन्होंने ख़ुद को इस तरह से क्वारंटाइन किया है और दूसरों की सेहत की परवाह इन्होंने नहीं की। और आखिर अंजाम क्या हुआ कि इनका अपना जो कोरोना टेस्ट है वो मुस्बत आया है और ये एक बड़ी जो है वो टफ़ सिचुएशन है, मुश्किल सिचुएशन है, क्योंकि कोरोना वायरस जो बीमारी है वो बहुत बुरी है और काफ़ी बुरी तरह से ये आपको अफ़ेक्ट जो है वो करती है। दूसरी जानिब नाज़रीन, जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब और इनकी अहलिया सरीना ईसा साहिबा को भी कोरोना वायरस हो चुका है। दोनों इस वक्त कोरोना वायरस का शिकार हैं। उनका भी कोरोना टेस्ट जो है वो मुस्बत आया है और दोनों इस वक्त करंटीन में हैं। जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा की तबीयत जो है वो भी आज बिगड़ी और इससे कबल सरीना ईसा साहिबा की तबीयत भी जो है वो बिगड़ी थी। लेकिन आज जो है वो जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा की भी तबीयत जो है वो बिगड़ी है। इस हवाले से क्या सूरत हाल है, तो जो ज़राए हैं वो ये बताते हैं कि 2 मरतबा डॉक्टर्स की जानिब से जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब का जो है वो तिब्बी मुआयना जो है वो किया गया। बहरहाल उनकी तबीयत जो है वो नासाज़ हुई। इसके अलावा जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा को बोलते हुए तकलीफ़ का सामना है और कोरोना वायरस का जब उनका टेस्ट मुस्बत आया था तो उसके बाद उन्होंने ख़ुद को करंटीना जो है वो किया हुआ था। इसके अलावा नाज़रीन, जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा को गुज़श्ता रात स्कैन के लिए अस्पताल जो है वो ले जाया गया
اور اس سے قبل گزشتہ روز جو ہے وہ ان کی اہلیہ کی جو طبیعت تھی وہ بگڑی تھی، اور ڈاکٹرز نے گزشتہ روز مسز سرینا عیسیٰ صاحبہ کو ان کا بھی جو ہے وہ معائنہ کیا تھا۔ اس کے علاوہ ناظرین، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے تقریباً آن لائن 2.5 گھنٹے تک جوڈیشل کمیشن کا اجلاس جو ہے وہ اٹینڈ کیا تھا، اور عدالتی ذرائع کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ اجلاس کے بعد سے بولتے وقت سینے میں انہیں شدید جو ہے وہ تکلیف ہوئی ہے، جس پر انہیں سکین کیا گیا، اور جبکہ مسز سرینا عیسیٰ کو ڈرپ کے ذریعے 2 بار دوا جو ہے وہ دی گئی۔ تو اس سے یہ چیز سامنے آتی ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور ان کی اہلیہ سرینا عیسیٰ صاحبہ، ان دونوں کی جو طبیعت ہے وہ کافی ناساز ہے، اور اوبیسلی ناساز ہے تو انہیں جو ہے وہ پہلے سرینا عیسیٰ صاحبہ کی طبیعت بگڑی اور ان کا معائنہ کیا گیا، اور پھر اس کے بعد جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی طبیعت جو ہے وہ بگڑی اور ان کا معائنہ جو ہے وہ کیا گیا، اور ڈرپس بھی جو ہے وہ سرینا عیسیٰ صاحبہ کو جو ہے وہ لگی ہیں۔ اس حوالے سے ناظرین، جب ان کا کرونا ٹیسٹ مثبت آیا تو اس کے بعد کافی ذہنوں میں یہ ایون کہ سوشل میڈیا پر بھی اس حوالے سے جو ہے وہ ذہنوں میں چیزیں آئیں کہ اس سے قبل 2 ججز یعنی کہ جسٹس وقار سیٹھ صاحب اور جو جج تھے احتساب عدالت کے ارشد ملک صاحب، ان دونوں ججز کا بھی کرونا وائرس کا جو ٹیسٹ تھا وہ مثبت آیا تھا، اور کرونا وائرس ٹیسٹ کی وجہ سے ان دونوں کی وفات جو ہے وہ ہوئی تھی۔ جسٹس وقار سیٹھ صاحب، جنہوں نے ایک بڑا جو ایک فیصلہ دیا تھا پرویز مشرف کے حوالے سے، وہ جو ہے وہ کافی ڈسکس ہوتا رہا میڈیا پر بھی، سوشل میڈیا پر بھی، اور دوسری جانب جج ارشد ملک صاحب جو ہیں، ان کا بھی اوبیسلی نواز شریف کے حوالے سے انہوں نے فیصلہ دیا، اور اس کے بعد ایک ویڈیو سکینڈل ان کے خلاف آیا، اور اوبیسلی جب ان دونوں ججز کی موت واقعہ ہوئی کرونا وائرس سے، تو اس وقت بھی اسی طرح کی کچھ تھیوریاں جو ہے وہ دی گئیں کہ آخر کرونا وائرس کی وجہ سے ان کی جو موت ہے وہ کیسے واقعہ ہوئی، اور اب جو ہے وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور ان کی اہلیہ جو ہے وہ سرینا عیسیٰ صاحبہ، ان دونوں کا بھی کووڈ ٹیسٹ جو ہے وہ مثبت آیا ہے، اور اس وقت ان کی طبیعت بھی جو ہے وہ ناساز ہے۔ اور پہلی خبر جو کہ مریم نواز کے حوالے سے ہے، اوبیسلی ان کا بھی کرونا وائرس اس وقت مثبت ہے، اور یہ 1-2 دن قبل ان کا یہ وائرس مثبت آیا تھا، کرونا وائرس کا ٹیسٹ مثبت آیا تھا، لیکن اب اس حوالے سے بالکل کنفرمیشن ہو چکی ہے کہ ان کا کرونا وائرس کا جو ٹیسٹ ہے وہ مثبت ہے، اور اس حوالے سے اوبیسلی جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا کہ وہ ان چیزوں کو سیریس نہیں لے رہے تھے، اور اب بھی مسلم لیگ نون کی جانب سے اس چیز کو، کرونا وائرس کو خاص طور پر مثبت نہیں لیا جا رہا، اور مسلم لیگ نون کی جانب سے آزاد کشمیر انتخابات میں جو انہیں رسوائی کا سامنا ہوا ہے اور وہ دھاندلی کے الزامات لگا رہے ہیں، اب ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ ان انتخابات کے خلاف، مبینہ دھاندلی کے خلاف اسلام آباد میں جو ہے وہ دھرنا جو ہے وہ کیا جائے گا، اس چیز پر غور جو ہے وہ ہو رہا ہے۔ اس حوالے سے ناظرین، ایک اجلاس بھی جو ہے وہ ہوا ہے، اور اس میں اوبیسلی یہ چیزوں کے اوپر غور جو ہے وہ کیا گیا ہے، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ دھاندلی کے خلاف جو ہے وہ جو ہے وہ اس کے اوپر مشاورت کر رہے ہیں، اور وہ اسلام آباد کی طرف دھرنے کے حوالے سے بھی جو ہے وہ غور کیا جا رہا ہے۔ بہرحال مریم نواز کی سچویشن آپ کے سامنے ہے، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور سرینا عیسیٰ صاحبہ کی سچویشن آپ کے سامنے ہے کہ کووڈ پازیٹیو ہو چکے ہیں، اس کے باوجود یہ ایکٹیویٹیز جو ہے وہ کرنا یہ خطرے سے خالی نہیں ہے، خاص طور پر جس طرح سے اب پاکستان میں دوبارہ کرونا وائرس کی جو کیسز ہیں ان میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ بہرحال اس حوالے سے مزید جو بھی ڈیٹیلز ہوتی ہیں وہ آپ ناظرین تک ہم پہنچاتے رہیں گے۔ ناظرین اپنا خیال رکھیے گا، خاص طور پر کرونا SOPs کو جو ہے وہ ضرور فالو کیجیے گا، اس وائرس سے بچیے گا، اور جو ویکسین ہے وہ ضرور لگائیے گا تاکہ آپ کو اس سے بچنے میں وہ ویکسین جو ہے وہ مددگار ثابت ہو سکے۔ اپنی کمنٹ کا اظہار ناظرین آپ کمنٹ باکس میں کر سکتے ہیں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔